أسرار الحياة هي منحة هي محنة هي عالم من أمنيات قد بعتها لله ثم مضيت في ركب الهدى مضيت في ركب الهدى الحمد لله نحمده ونستنؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما أيها الإخوان من لم يشكر الناس لم يشكر الله أولا أشكر شكرا جزيلا لهذه الدولة الإسلامية ولوزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية في هذه المملكة التي منحت لنا أن نجتمع على الخير وعلى الدعوة للإسلام وعلى أن نبلغ ما أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم وما أمرنا الله تعالى في كتابه المجيد وهذه حفلة سعيدة وهذه لجنة مباركة في شهر مبارك ونحن في رمضان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وإن شاء الله نتكلم ونخاطبكم بلغة الأردية التي تفهمونها وإن كانت حاجة فبعض إخواننا يترجمها إلى اللغة إلى اللغة الأخرى التي تفهمونها ولكن قبل أن نبدأ في خطابنا يجب علينا أن نشكر هذه الدولة وهذه الوزارة شكرا جزيلا جزاهم الله تعالى عنا وعن جميع المسلمين برادران الإسلام اس وقت جو مسئلہ خاص کر ہندوستان میں بہت زبردست طریقے پر زیر بحث رہا ہے اور جس نے ایک انٹرنیشنل مسئلے کی صورت اختیار کر لی وہ ہے ہندوستان میں مسلم پرسنل لا کا مسئلہ The problem of Muslim personal law in India مسلمانوں کے لیے فکر انگزائٹی اور تشویش کا باعث بنا رہا ہے اس مسئلے کا تعلق ہندوستان میں اسلام کے بقا اور وجود سے مسلمانوں کے ایگزسٹنس سے مسلم امہ کی آئیڈنٹیٹی سے ہے مسلم امہ کے تشخص سے ہے اس کی پہچان سے ہے بزرگان محترم مسلم پرسنل لا کیا ہے اور مسلم پرسنل لا کی اسلامی نقطہ نظر سے کیا اہمیت ہے اور مسلم پرسنل لا کو بدلنے کی کیا کوششیں ہندوستان میں کی گئیں اور اس کے مقابلے میں ملت اسلامیہ نے کیا کیا اور آج جو کامیابی حاصل ہوئی ہے اس کے بعد ہماری کیا ذمہ داری ہے یہ چند مسائل ہیں جن کو ہندوستان کی ملت اسلامیہ کے ہر فرد کو چاہے وہ دنیا کے کسی کونے میں رہے پورے شعور کے ساتھ جاننا چاہیے اگر امت اسلامیہ کا ملی شعور بیدار نہیں ہوتا
अगर उनका एहसास नहीं जागता, अगर वो जिंदगी के इन मसाइल को नज़रअंदाज करते हैं, अगर वो अपनी रोटी रोजी को ही सब कुछ समझते हैं, तो लोगो सुन लो, इन्नल्लाह गनीयुन अनिल आलमीन, अल्लाह को तुम्हारी जरूरत नहीं है। तुम अगर सिर्फ रोटी खाने में खुश हो, अच्छा कपड़ा पहन कर खुश हो, उम्दा बिल्डिंगें बनाकर खुश हो, तो हुआ करो। अल्लाह ताला फसौफ यातिल्लाहु बिकौमिन, अल्लाह तुम्हारी जगह दूसरी कौम पैदा करेगा जो अल्लाह से मोहब्बत करेगी, अल्लाह उससे मोहब्बत करेगा जो अल्लाह के रास्ते में किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह नहीं करेगी। बस मसला इस्लाम की हिफाजत का नहीं है, मसला तुम्हारी हिफाजत का है। तुम एक आम आदमी की हैसियत से नहीं बल्कि जानवर की हैसियत से अगर जीना चाहते हो कि हमारे खाने पीने का इंतजाम हो जाए तो जियो, लेकिन अगर तुम गुलामाने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फहरिस्त में अपना नाम लिखाकर मदनी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपना रिश्ता मजबूत करके जिंदा रहना चाहते हो तो तुमको अपनी शरीयत के साथ जीना होगा, अपने दीन के साथ जीना होगा, उन खसूसियात के साथ जिंदा होगा जिंदा रहना होगा जो खसूसियात इनायत फरमाई हैं हुजूर अक्दस जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सोते रहे थे तो सो, अब जागो, नींद आ रही थी तो आंखें खोलो, गफलत थी तो उसको दूर करो, आओ और फैसला करो कि आज जो हमारे दीन पर जो खतरा है वो खतरा दीन की वजह से नहीं, हमारी वजह से, हमारी गफलत की वजह से, हमारी बेहिसी की वजह से, हमारे अल्लाह के दीन से फिरार की वजह से है। याद रखो दोस्तों, लफ्ज सुन्नत सुना होगा तुमने, सुन्नत क्या है? अत्तरीकतुल मसलूका फिद्दीन, वो रास्ता जिस पर चले हैं हुजूर अक्दस जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वही तो सुन्नत है। और लोगों याद रखो अच्छी तरह, दुनिया में कहने वालों ने बड़े खूबसूरत नारे लगाए हैं और आज भी वो खूबसूरत नारे लगाए जा रहे हैं। कुछ लोग तुमसे ये कह सकते हैं कफाना किताबुल्लाह, अल्लाह की किताब हमारे लिए काफी है, बेशक अल्लाह की किताब काफी है, लेकिन किताब इलाही ने ये फैसला दिया है कि तुम्हारी नजात का और किताब इलाही पर अमल का रास्ता वही सही है जो रास्ता हुजूर अक्दस जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। बुजुर्गो कुरान कहता है लकद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, लकद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, ये नूर क्या है और ये किताब मुबीन क्या है? लोग कहेंगे आपसे कि अल्लाह की किताब में सब कुछ लिखा हुआ है, हमें किसी और को देखने और सुनने की जरूरत नहीं है। आप उनसे ये कहिए कि हमारी आंखें देखने के लिए बनी है, आंखें देखती हैं किसी चीज को, कोई भी पूछे कि आंख क्यों है, कहोगे देखने के लिए है। लेकिन अगर कोई तमाम रोशनियां बुझा दे, छोटे से छोटा बल्ब बुझा दे, कोई कुमकुमा रोशन न रहे, कोई जुगनू भी न चमक न दिखाए, अंधेरी रात के अंधेरे कमरे में बगैर किसी रोशनी के दो किताब इस आंख को के पढ़ के सुना, मैं कहूंगा कि मैं अंधेरे में कैसे पढ़ूं? आप कहिएगा कि आंख मौजूद है, क्यों नहीं पढ़ सकते? उसको समझाना होगा कि मियां ये आंखें जिसने बनाई हैं उसने इन आंखों के साथ एक शर्त भी लगा दी है, ये आंखें देख सकती हैं बेशक, लेकिन अंदर की आंख बाहर की रोशनी के साथ देखती है। अंदर की आंख की रोशनी जब बाहर की रोशनी का इनेकास होता है तब देखती है। मेरे बुजुर्गों, वो सूरज की चमक हो, वो चांद की रोशनी हो, वो बल्ब की रोशनी हो, वो लालटेन और चिराग और एक बुढ़िया का दिया क्यों ना हो, लेकिन कोई बाहर की रोशनी चाहिए तब ये अंदर की आंख देख पाती।
इसी तरह दोस्तों अल्लाह की किताब, यह किताब अल्लाह खुली हुई और वाज़ह किताब है, हिदायत की आंख है ये, लेकिन इसको हिदायत का सूरज भी चाहिए और वो है हुजूर अक़दस जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस अगर अल्लाह की किताब से रास्ता देखना चाहते हो तो कस्ब नूर करना पड़ेगा सिराज मुनीर से, और वो हैं हुजूर अक़दस जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लक़द जाकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुन मुबीन, अल्लाह की तरफ से तुम्हें नूर भी मिला है, रोशनी मिली है और किताब मुबीन मिली है। इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबशिरा व नज़ीरन व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। वो रोशन सूरज, रोशन चिराग कौन है? हुजूर अक़दस जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए मेरे बुजुर्गों, इसीलिए कह दिया गया कि लोगों अल्लाह की मोहब्बत चाहते हो, अल्लाह की मोहब्बत चाहते हो, ए लोगों अल्लाह की मोहब्बत चाहने वालों, हर आशिक ये चाहता है कि महबूब मुझसे मोहब्बत करने लगे। बस ए अल्लाह से मोहब्बत रखने वालों, क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करे? और अगर ये चाहते हो कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे, तो फिर उसका एक ही रास्ता है, पैरवी करो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस ए अल्लाह से मोहब्बत करने वालों, अगर अल्लाह के महबूब बनना चाहते हो तो इत्तबा करो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। قل ان كنتم تحبون الله قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله। कह दीजिए लोगों से, अगर ये अल्लाह से मोहब्बत रखते हैं तो ये पैरवी करें मेरी, यानी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या होगा इससे? يحببكم الله, तुमसे अल्लाह भी मोहब्बत करने लगेगा। बस लोगों अल्लाह की महबूबियत का रास्ता इत्तबा है हुजूर अक़दस जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और सुनो, फरमाया गया अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, कहना मानो अल्लाह का और कहना मानो रसूल का। और यह भी कह दिया गया मन युतिउर रसूल फ़कद अता अल्लाह, जो रसूल का कहना मानेगा उसको अल्लाह का मुतीउ फरमा बरदार माना जाएगा। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और हुजूर की इत्तबा और पैरवी में दरअसल इताअत है अल्लाह की। ए लोगों, इत्तबा के माना क्या है? इत्तबा के माना है पीछे पीछे चलना। दुबई के इस नए शहर में मैं पहली बार आया हूँ, रास्ते नहीं जानता, गलियाँ नहीं जानता, अंधेरी रात है, बारिश हो रही है, चारों तरफ फिसलन है, अगर मैं मनमानी करूंगा तो किसी न किसी गड्ढे में गिरूंगा। और अगर आगे चलने वाले किसी जानकार के कदम ब कदम चलूंगा तो मंजिल तक पहुंचूंगा। लोगों, हिदायत की दुनिया के हर पेचो खम को जानने वाले हैं आका हमारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस उनके नक्शे कदम पर चलना, यही दरअसल हमारे लिए नजात का रास्ता है और हमारे लिए सलामती का रास्ता है। मेरे बुजुर्गों, बस जरूरी है ये बात कि अल्लाह की किताब में जो कुछ लिखा है उस पर अमल का बेहतरीन रास्ता ये है कि तुम इत्तबा करो हुजूर अक़दस जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला ने सिर्फ किताब नहीं भेज दी है, किताब के साथ किताब का मुअल्लिम और उस्ताद भी भेजा है। बस लोगों, अल्लाह की किताब पढ़ो और किताब पढ़ो मुअल्लिम की और उस्ताद की हिदायतों की रोशनी में पढ़ो, इंशाअल्लाह राह पा जाओगे। बुजुर्गान मोहतरम, आज जो मसला दरपेश है वो ये है कि कुरान का कौन सा तर्जमा माना जाएगा, कुरान की किस आयत का क्या मतलब माना जाएगा, कुरान की किस आयत का क्या मफहूम माना जाएगा। हम ये जानते हैं कि जो मफहूम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, हमारे आका ने बताया, बस वही मफहूम सही माना जाए। अगर आज दुनिया के लोग अपने अकली गद्दे दौड़ाकर
उस माना को पलट देना चाहते हैं जो माना हुजूर अक्दस जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए हैं, उनके सहाबा ने उनसे पढ़कर समझे हैं, ताबेईन ने उनसे बसनद हासिल किया है, तो ये रास्ता गुमराही का हो। मुअल्लिम है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी बात मानी जाएगी। अब सुनो, इस दौर का एक नया मुज्तहिद पैदा होता है, वो कहता है कि कुरान में है अकीमुस्सलाह, नमाज कायम करो, और अस्सलातुल वुस्ता, और बीच वाली नमाज को कायम करो। आज का नया मुज्तहिद उठकर हमसे कहता है कि बीच वाली नमाज से मुराद सेंट्रल गवर्नमेंट है और सलात से मुराद स्टेट गवर्नमेंट है, बस कायम करो रियासतों में तुम हुकूमत और कायम करो तुम सेंट्रल स्टेट, सेंट्रल गवर्नमेंट। अब बताइए कि कुरान की यह ताबीर हम तस्लीम करें या सलात का वो माना कबूल करें जो इस मस्जिद में पढ़ा जाता है। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया, सल्लू कमा रही तुमूनी उसल्ली, जिस तरह मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते हैं उस तरह नमाज पढ़ो। बस नमाज की तफसीर वो मोतबर होगी जो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखा दी, वो मोतबर नहीं होगी जो आज का बदा में खुद मुज्तहिद बढ़कर बता दे। अगर ये उसूल तस्लीम कर लिया जाए तो इसका मतलब यह है कि कुरान के अल्फाज बाकी रहेंगे और कुरान की हकीकत हम गुम कर देंगे। ए लोगो, ये है खतरे की बात। आज मसला यह है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ ये आखिरी पूंजी है जो हिंदुस्तान में हमारे पास बाकी रह गई है। 1857 के इनकलाब के बाद जो मुगल अहद से इस्लामी कानून हिंदुस्तान में राइज थे उनको आहिस्ता आहिस्ता अंग्रेजों ने खत्म कर दिया। कॉन्ट्रैक्ट लॉ, मुआहदात का कानून, लेन देन का कानून, गवाही का कानून, जराइम पर सजा और ताजीरात का कानून, जितने कानून थे सब बदल डाले, छोड़ दिया बस एक छोटी सी चीज, यानी हमारी मुआशरत, यानी हमारे मियां बीवी के रिश्ते, हमारे बाप बेटे के रिश्ते, हमारे तरके का बंटवारा, निकाह किस औरत से हलाल होगा किससे हलाल नहीं होगा, विरासत किस तरह तकसीम होगी, वसीयत कौन सी मानी जाएगी नहीं मानी जाएगी, हिबा कौन सा माना जाएगा नहीं माना जाएगा, हक शुफा किसको और कब हासिल होगा, किस बच्चे का कौन गार्जियन होगा नहीं होगा, किस बच्चे की परवरिश किसके पास होगी और किसके पास नहीं होगी। लोग, ये चंद मसाइल हैं जिनका ताल्लुक मुसलमानों की आपसी जिंदगी से है। अंग्रेजों के जमाने में इस कानून को भी बदलने की कोशिश की गई, चुरानचे 4 बार रॉयल कमीशन बैठे, हुकूमत बरतानिया ने रॉयल कमीशन बैठाए, उन्होंने काफी तहकीक के बाद जो फैसला दिया वो ये कि हुकूमत बरतानिया पर्सनल लॉ में मुदाखलत नहीं कर सकती, पर्सनल लॉ नहीं बदला जा सकता, इसलिए कि पर्सनल लॉ का ताल्लुक मुसलमानों के मजहब से इतना गहरा है कि अगर इसको बदल दिया गया तो उनके मजहब में इंटरफेरेंस होगा, मुदाखलत होगी, इसलिए इसमें तब्दीली नहीं होनी चाहिए। चुनांचे उसूली तौर पर आज तक ये बात कायम और मौजूद है कि मुसलमानों पर इन मामलात में शरीयत इस्लामी जारी होती है। आज ये मसला वहां दरपेश है कि हिंदुस्तान में यूनिफॉर्म सिविल कोड जारी हो, यानी वहां के बसने वाले मुसलमानों, हिंदुओं, सिखों, ईसाइयों, बौद्धों, जैनियों, हर मजहब के मानने वालों को शादी, ब्याह, तलाक, विरासत, वसीयत, हिबा, शुफा वगैरह इन मामलात में एक ही तरह का कानून उन पर बनाकर जारी कर दिया जाए, या इनका जो अलग अलग मजहबी कानून है वो बाकी रहे। एक बड़ी कुव्वत ये चाहती है, मुनज्जम ताकत मुल्क में, कि हर कीमत पर मुसलमानों का पर्सनल लॉ, उनका खसूसी कानून, उनका स्पेशल लॉ खत्म होना चाहिए, और हिंदुस्तान के मुसलमानों पर बजाय कुरानी कानून के, कुरान की आयत यूसिकुमुल्लाह के बजाय, दूसरी आयत के बजाय
मुसलमानों पर भी पार्लियामेंट एक ऐसा आम कानून बनाकर जारी कर दे जो हिंदुओं पर है और दूसरों पर है। यह आम कानून कैसा होगा, इसका ढांचा मुतबन्ना मिल से मालूम होता है। एडॉप्शन मुतबन्ना कानून, आप जानते हैं कि हिंदुओं के हम मुतबर है। हिंदू अकीदा यह है कि अगर कोई शख्स बगैर औलाद के मर जाता है वो नरक में जाता है, जहन्नम में जाता है, इसलिए उसको अपनी जिंदगी में किसी न किसी लड़के को गोद ले लेना है जो उस मरने के बाद उसके मुंह में आग डालेगा। अपने इस मजहबी अकीदे या कस्टम और रिवाज के मुताबिक वो बच्चों को गोद लेते हैं और वो बच्चा उनका असली बेटा शुमार किया जाता है और ये एडॉप्शन लीगल इफेक्ट रखता है। ये एडॉप्शन लीगल इफेक्ट रखता है, कानूनी असर रखता है। क्या क्या असर पड़ता है दोस्तों सुनिए। असली बेटा शुमार हुआ, लिहाजा जो बेटे को तरके में हिस्सा मिलता वो इसको मिलेगा। जिसने गोद लिया है उसकी बीवी इसकी असली मां शुमार होगी, महरम हो गई। उसकी बेटी इसकी असली बहन शुमार हो गई, महरम होगी। निकाह उसकी बेटी से हराम होगा क्योंकि उसकी असली बहन मानी गई। अब आओ इस्लाम में। इस्लाम में इस वाक़े का एक तारीखी पस मंजर है। मक्के के कुफार का भी यही कानून था, अगर कोई किसी को गोद ले ले तो उसका असली बेटा, हर बात में वो बेटा ही शुमार होता था। चुनांचे हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी नबूवत से पहले हजरत जैद इब्ने हारिसा को अपना बेटा बना लिया था। अब वो जैद इब्ने मोहम्मद कहलाते थे, लेकिन जब इस्लाम आया तो अल्लाह ताला ने कुरान में कहा सूरह अहज़ाब उठा के देखो कि वो तुम्हारे बेटे नहीं हैं। उदउहुम लिआबाएहिम, जिनके बेटे हैं उन्हीं के नाम से उनको पुकारो, इसलिए जैद इब्ने मोहम्मद नहीं जैद इब्ने हारिसा कहा जाएगा। और जब वो असली बेटा नहीं हुआ तो उसकी बीवी के लिए तुम, उसकी बीवी से तुम्हारे दरमियान महरमियत का रिश्ता भी नहीं रहा। लिहाजा जैद इब्ने हारिसा की शादी हुजूर ने अपनी फूफीजाद बहन हजरत जैनब से कराया था, और जब हजरत जैद से नहीं निभी और उन्होंने तलाक दे दी तो अल्लाह ताला ने कहा फज़वजना, कहा ए रसूल हमने आपका निकाह जैनब से कर दिया। क्यों कर दिया? ताकि दुनिया जान ले कि एडॉप्शन और मुतबन्ना बना लेने से कोई असली बेटा नहीं होता और उसकी बीवी हराम नहीं होती। अब कुरान की इन सरीह तालीमात के खिलाफ अगर हम मुसलमानों पर भी ऐसा कानून जारी किया जाए तो हमारे लिए दो रास्ता रहता है। अपनी जाती जिंदगी में हम अपने जाती मामलात में अल्लाह की, अल्लाह के फैसले और उसके कानून से बगावत करके हम पार्लियामेंट के हुक्म की पाबंदी करें। यह है वो ढांचा जो हमारे वजीर कानून उस वक्त के गोखले साहब ने कहा कि हम यूनिफॉर्म सिविल कोड की तरफ पहला कदम उठा रहे हैं। मेरे बुजुर्गों, इसी तरह कई कानूनों में इनडायरेक्ट बिलवास्ता मुदाखलत की कोशिशें की गई। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने इसका मुकाबला किया। अभी जो कानून हमारे पास है वो कानून शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। अब अगर इनको बदल कर पार्लियामेंट एक नया कानून बनाती है तो वो कानून कुरान के खिलाफ होगा। देखो जहां पर कानून विरासत है कुरान शरीफ में यूसीकुमुल्लाह, जब अल्लाह ताला ने सारा कानून बता दिया, लड़की का इतना हिस्सा, लड़के का इतना हिस्सा, शौहर का इतना, बीवी का इतना, बेटे और बहन का इतना, माँ का इतना, बाप का इतना, सारा कानून जब बयान कर दिया चौथे पारे में अल्लाह ताला ने, तो आखिर में कहा तिल्क हुदूदुल्लाह, ये हैं अल्लाह की सरहदें, ये बॉर्डर है, फला ततअदूहा, इसको क्रॉस मत करना। और आगे कहा गया वमन यअदिल्लाह, जो अल्लाह रसूल की बात मानेगा ठीक, वमन यअसिल्लाह
رسوله ويتعدى حدوده فيدخله نارا خالدا فيها. اے لوگو یاد کر لو, جس نے اللہ کی بات اور رسول کی بات نہیں مانی اور اللہ کی قائم کی ہوئی ان سرحدوں کو پار کر لیا, اللہ اس کو جہنم میں داخل کرے گا جس میں وہ ہمیشہ رہے گا. اب سوچو اس بات کو, اگر وراثت کی تقسیم, اگر ترکے کا بٹوارا خدائی قانون کے مطابق ہم نہیں کرتے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے لیے جہنم کا دروازہ کھلا ہوا. بزرگان محترم, مسلم پرسنل لا دراصل ہمارے اسلامی تشخص کی بنیاد ہے. مسلم پرسنل لا کے قانون کو بدلنے کا مطلب دراصل مسلمانوں کو قرآن سے منحرف کرنا ہے. اسلام کے لیے ایک بحیثیت مسلمان ہمارے لیے یہ صورتحال کسی قیمت پر گوارا نہیں. ہم نے بہت کچھ کھویا ہے, ہم جانتے ہیں کچھ مجبوریاں ہماری ہیں, لیکن جو اب ہمارے پاس موجود ہے ہم اس کو کھونے کو تیار نہیں ہیں. یہی وہ بات تھی لوگوں جو شاہ بانو کیس میں جسٹس چندر چور کے فیصلے میں کہی گئی کہ ہندوستان میں مسلمانوں پر یونیفارم سول کوڈ جاری ہونا چاہیے. اس فیصلے میں یہ بات کہی گئی کہ اسلام نے عورتوں کا درجہ گرا دیا ہے. کتنی بڑے مذہقے کی بات ہے. ساری دنیا میں عورت ذلیل تھی, ساری دنیا میں عورت کو انسان نہیں مانا جاتا تھا, ساری دنیا میں عورت کو کھیل اور تماشا جانا جاتا تھا, اور آج کا یورپ بھی عورت کو اپنی لذت نفس کی تکمیل کے لیے عورت کی آزادی کے جھوٹے نعرے کے ساتھ اس کو سڑک پر ننگا نچوا کر خوش ہے. عورت بہت خوش ہے کہ میں مجھے آزادی ملی, لیکن آزادی کے اس نعرے کے ساتھ عورت کی آنکھوں کی حیا اتری, عورت کی عصمت کا لباس اترا, عورت کی عزت و آبرو نکلی. عورت ایک خواہش نفس کی تکمیل کا ایک سامان, ایک کھلونا بن کر رہ گئی ہے, یورپ کی سڑکوں پہ ناچتی پھر رہی ہے. اسلام نے کہا تھا کہ کما کر کھلانا مردوں کی ذمہ داری ہے. تم نے آج ان کو سڑکوں پر ٹریفک پولیس بنا کے کھڑا کر دیا, تم نے آج ان کو فیکٹریز میں جھلسا دینے والی آگ کے بیچ کھڑا کر دیا اللہ کے اس نازک مخلوق کو. تم نے کمانے کا پورا بوجھ عورتوں پہ ڈال دیا. تم نے کہا کہ عورت کو ہم نے آزادی دی ہے. یہ آزادی ہے دوستو, عورت کی شرم و حیا چھین کر, عورت کی عزت و آبرو برباد کر کے, عورت کا قیمتی موتی توڑ کر تم نے عورت کو بے عزت کر کے سڑکوں پہ گھما دیا اور کہا کہ ہم نے عورت کو آزادی دی ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا انہن قواریرا, عورتیں شیشوں کی طرح نازک ہیں. آپ نے فرمایا تھا, قرآن نے کہا عاشروہن بالمعروف, تم نے عورت کو صرف بیوی جانا, تم فرائیڈ کے امتی ہونا, تم نے عورت کے ہر رشتے کو جنسی رشتہ سمجھا, مگر اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ہمارے رسول نے فرمایا, عورت ماں بھی ہے جس کے پیروں تلے جنت ہے. عورت ماں ہے جس کے پیروں تلے جنت ہے, اور عورت بہن ہے, اور عورت بیوی ہے. عورت کی عزت دسیوں طرح قائم کی گئی, اس کے وراثت میں حصے دار بنایا گیا, اعمال میں اس کو آزادی دی گئی, اس کو پراپرٹی رائٹ دیا گیا, اس کو جملہ انسانی حقوق دیے گئے. اس کے بعد کہتا ہے کہ فیٹل پوائنٹ آف اسلام ڈیگریڈیشن آف ویمن, کہ عورت کا درجہ گرانا یہ اسلام کا بدترین پہلو ہے. انتہائی بدقسمتی کی بات ہے کہ جن لوگوں نے اسلام کو پڑھا نہیں, اسلام کو سمجھا نہیں, یا تو ناسمجھی سے یہ بات کہہ رہے ہیں یا بددیانتی سے یہ بات کہہ رہے ہیں. اس ججمنٹ میں یہ بات کہی گئی کہ قرآن کی آیت کی تعبیر جج صاحب کریں گے, قرآن کی آیت کا معنی جج صاحب بتائیں گے. ہمیں عرض یہ کرنا ہے کہ حضور اقدس جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معلم ہیں قرآن کے, چندر چور صاحب آپ معلم نہیں ہیں, بھگوتی صاحب آپ استاد نہیں ہیں, آپ کی تفسیر کا اعتبار نہیں کیا جائے گا. آپ قرآن میں تحریف کرنا چاہتے ہیں. ہندوستان کا مسلمان جب تک زندہ ہے اپنے آخری قطرے خون تک وہ قرآن کی تحریف کو گوارا نہیں کر سکتا. لوگوں, اس طرح ایک بہت بڑا مسئلہ ملک میں کھڑا ہوا ہے. بلا شبہ ابھی 125 کے تعلق سے نفقہ مطلقہ کا قانون پاس ہو گیا,
یہ خوشی کی بات ہے، اس کے پیچھے یہ اسلام کا ایک معجزہ ہے۔ یہ بات آج بھی ظاہر ہوئی کہ عورتوں کے حقوق کی صحیح حفاظت کا راستہ وہ نہیں ہے جو سرکار نے 125 میں اختیار کیا تھا، بلکہ وہ ہے جو اس بل میں پیش کیا گیا۔ وہ عورت جس کا شوہر اسے طلاق دے چکا اور اس کی کیفیت اور پوزیشن یہ ہے کہ وہ غریب ہے، تمہارا 125 اس کی کوئی مدد نہیں کرتا، تم اس متعلق عورت کو واقعی فٹ پاتھ پہ پھینک دیتے ہو۔ اسلام یہ کہتا ہے، آقا دو عالم حضور اقدس جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لوگوں کوئی اگر مر جائے جائیداد اور ترکہ اور مال اور دولت چھوڑ کر، اسے اس کے وارثوں میں بانٹ دو، اور اگر کوئی ایسی اولاد چھوڑ کر مر جائے جس کو کوئی دیکھنے والا نہ ہو تو میرے پاس لے آؤ، جس کا کوئی ولی اور گارجین نہیں ہے اس کا ولی میں ہوں، صلی اللہ علیہ سیدنا۔ اس طرح ہر وہ شخص جس کا کوئی قانونی ولی موجود نہ ہو، جس کی کوئی کفالت کرنے والا موجود نہ ہو، جس کا کوئی سرپرست موجود نہ ہو، اس کے سرپرست ہیں حضور اقدس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور کے پردہ فرما جانے کے بعد اس امت پر ذمہ داری آتی ہے، کسی بھی بے سہارا عورت ہو یا مرد، بچے ہو یا بڑے، مجبور کی کفالت کرنا۔ اسلامی قانون یہ ہے کہ اگر لڑکا نابالغ ہے یا لڑکی نابالغ ہے اس کے باپ پر ذمہ داری ہے، بالغ ہو جائے تو لڑکا بالغ ہونے کے بعد ہی باپ کی ذمہ داری سے نکل جاتا ہے، باپ پر اس کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ لیکن بیٹی اگرچہ کمانے کے لائق ہو، پھر بھی بیٹی کی ذمہ داری باپ پر رہتی ہے، یہ ہے اسلامی قانون۔ بیٹا اگر معذور ہے، مفلوج ہے، کام کرنے کے لائق نہیں ہے، تب تو اس کی ذمہ داری باپ پر آئے گی، لیکن بیٹی کی ذمہ داری چاہے وہ کمانے کے لائق کیوں ہی نہ ہو، جب بھی باپ پر اس کی ذمہ داری آئے رہتی۔ شادی ہونے کے بعد شوہر پر اس کی ذمہ داری ہے۔ الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم۔ اور اگر خدا نہ خواستہ یہ عورت بیوہ ہو جاتی ہے یا اسے طلاق ہو جاتی ہے، تو اگر اس کا جوان بیٹا موجود ہے کمانے والا، جیسے شاہ بانو کے بیٹے موجود ہیں، ان کے اوپر ذمہ داری آتی ہے۔ بیٹوں نے اپنی ذمہ داری کو پھینکنے کے لیے یہ مقدمہ کیا تھا، اپنے باپ سے اپنے ذاتی جھگڑوں کا بدلہ لینے کے لیے مقدمہ کیا تھا۔ اور اگر بیٹا موجود نہ ہو، باپ ہو، تو باپ کی طرف لوٹائی جائے گی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارا بہترین تمہارے مال کا خرچ، ابنتک المردودۃ الیک، اس کا بہترین مصرف وہ لڑکی ہے جو نکاح کے بعد اپنے شوہر کے گھر سے بوجہ بیوہ ہونے کے یا بوجہ طلاق کے تمہاری طرف لوٹا دی جاتی ہے، یہ تعلیم دی ہے ہمیں۔ دوسرے قانون میں مجبوری ہے، ہمارے ہندو بھائیوں کے قانون میں کنیا دان ہوتا ہے، ان کے ہاں لڑکی شادی کے بعد اپنے باپ سے اس کا کوئی رشتہ نہیں رہتا، باپ ماں سے، لیکن اسلام میں 100% رشتہ باقی رہتا ہے، یہاں تک کہ شوہر اپنی بیوی کو اپنے باپ کے گھر جانے سے روک نہیں سکتا، اس لیے کہ صلہ رحمی واجب ہے۔ اگر آپ کی بیوی اپنے شوہر سے ملنے جانا چاہے مہینے میں ایک آگ بار، ہفتے میں ایک آگ بار، آپ اس کو روک نہیں سکتے ہیں، اس لیے کہ صلہ رحم واجب ہے، اپنے باپ کی خدمت کے لیے اسے جانا ہوگا، باپ کو دیکھنے کے لیے، باپ سے ملنے کے لیے جانا ہوگا، آپ اس کو روک نہیں سکتے، اسلام نے بہت بڑا حق دیا۔ بس دوستو، اسلام میں عورت کا رشتہ شادی کے بعد بھی اپنی سابق فیملی سے برقرار رہتا ہے۔ عورت اگر مالدار ہو، دولت مند ہو، تو آپ اس کے حصے میں وارث ہوں گے، باپ بھائی وارث ہوگا، چچا وارث ہو سکتا ہے، چچا زاد بھائی وارث ہو سکتا ہے، ہر وہ شخص
जो वारिस हो सकता है उसका, अगर औरत दौलतमंद ना हो, गरीब हो और उसकी वजह से मोहताज हो, तो उसका मेंटेनेंस और उसकी किफालत आप पर वाजिब होगी। दौलत की शक्ल में अगर आप हिस्सा लेने जा सकते हैं, तो मोहताजी की शक्ल में उसकी जिम्मेदारी भी आपको निभानी होगी। यह है इस्लाम का कानून दोस्त। वअलल वारिस मिस्लु ज़ालिक अल-ग़ुर्म बिल-ग़ुर्म, ये इस्लाम का उसूल है। बस इस तरह औरत को किसी हाल में अल्लाह ने बेसहारा नहीं छोड़ा है। ये जो एक्ट अभी बना है दोस्तों, पार्लियामेंट में पास हुआ है, इस्लाम की इन्हीं तालीमात की बुनियाद पर पास हुआ है। और इस्लाम का मौजज़ा है कि हमारे वज़ीर आज़म को इकरार करना पड़ा कि 125 औरतों के हक़ में उतना मुफीद नहीं है जितना ये कानून मुफीद है। मेरे बुजुर्गों, अल्लाह का शुक्र है कि कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक मुझे खुद अल्लाह की मेहरबानी से हिंदुस्तान के तकरीबन जनूब और शिमाल हर हिस्से में इस सिलसिले में दौरा करने का मौका मिला। शायद केरला के लोग यहाँ बहुत से मौजूद हैं, केरला के भी मुख्तलिफ हिस्सों में मुझे खुद जाने का मौका मिला है। अल्लाह का शुक्र है कि हर जगह एक ही आवाज़ थी, चाहे वो कोई हो, वो कश्मीरी बोलने वाला हो, वो उर्दू बोलने वाले हों, वो मगही बोलने वाले हों, वो मैथिली बोलने वाले हों, वो बंगाली बोलने वाले हों, वो मलयालम बोलने वाले हों, वो तमिल बोलने वाले हों, वो तेलुगु बोलने वाले हों, वो उड़िया बोलने वाले हों, खुदा की कसम हिंदुस्तान के हर कोने से हर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले की एक ही आवाज़ थी कि हम सब कुछ खोएंगे, अपना इस्लाम खोने को तैयार नहीं है। आपकी इसी मुत्तहिदा आवाज़ का ये असर था कि सारी मुनज़्ज़म मुखालिफाना कोशिशों के बावजूद और दसियों तरह के प्रेशर और दबाव के बावजूद अल्लाह ताला ने आपको कामरानी अता फरमाई और आज़ादी के बाद पहली बार ये तस्लीम किया गया कि हिंदुस्तान के मुसलमानों पर उनकी शरीयत जारी रहेगी। लेकिन मेरे दोस्तों, मंजिल पे आप नहीं पहुंचे। अगर आपने चाहा कि बस एक बिल पास हो गया, ख्वाब खरगोश के मजे लो, सो जाओ, तो ये गफलत आपको बहुत नुकसान पहुँचाएगी। जो मुखालिफ कुवतें हैं वो बहुत मुनज़्ज़म, बहुत मुतहर्रिक और बहुत सरगर्म अमल हैं। ज़रूरत है कि हिंदुस्तान के कोने कोने का हर मुसलमान अपने तौर पर हर लम्हा बाशऊर रहे और हर आवाज़ पर लब्बैक कहने को तैयार रहे। दूसरी ज़रूरत इस बात की है लोगों के, दीन या कोई रास्ता, आपके यहाँ सर्वे मैप छपता होगा, अगर कभी 100 बरस पुराना सर्वे मैप आपने देखा हो, बहुत सी रोड, बहुत सी सड़कें उसमें देखेंगे आज तलाश करेंगे वो सड़क नहीं मिलेगी, वो डेड रोड हो गई। क्यों लोगों ने चलना छोड़ दिया? जिस रास्ते पर उसकी बिल्कुल सबूत मौजूद है कि ये रोड थी, लेकिन लोगों ने चलना छोड़ दिया, वो रास्ता नहीं रहा। और जहां रास्ता नहीं था लोग चलने लगे, तो रोगों के रास्ता लगा लेने से रास्ता बन जाता है। ए मेरे दोस्तों, अगर तुम हिंदुस्तान में इस्लाम की बका चाहते हो, तो सबसे पहली जिम्मेदारी यह है कि इस्लाम को और अपने आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को डेड रोड मत बनने दो। यानी उस पर अगर तुम चलना छोड़ दोगे, तो किसी सरकार को जरूरत नहीं है उसको बंद करने की, खुद बखुद बंद हो जाएगा। अगर मुसलमानों ने यह फैसला किया कि शरीयत को हम अपनी जिंदगी पर जारी और नाफिज करेंगे और अल्लाह की शरीयत को हम अपने ऊपर लागू करेंगे, अगर हम सरकार के दबाव के बगैर, किसी गवर्नमेंट की ताकत के बगैर, किसी पुलिस की लाठी के बगैर, क्योंकि हम मोमिन हैं इसलिए हम अल्लाह के हुक्म पर चलेंगे, हम निकाह में वो तरीका इख्तियार करेंगे जो अल्लाह ने बताया, हम विरासत बांटेंगे, ये नहीं होगा कि बहन का हक मारा जाएगा, कोई थोड़ी बहुत मामूली खेत की जमीन है तो बढ़ जाएगी, लेकिन बाप की दुकान दुबई में थी तो ये नहीं बटेगी, और शहर में मकान था मद्रास में और पटना में और दिल्ली में तो वो नहीं बटेगा, उसमें बहन को हक नहीं मिलेगा। गलत बात है। अगर तुमने अपने हाथों से खुद शरीयत को छोड़ा, तो कोई तुम्हारी शरीयत की हिफाजत नहीं कर सकता। अगर शरीयत तुम्हारी जिंदगी में चालू रही, तुम शरीयत पे अमल करते रहे, तो शरीयत को इंशाअल्लाह कोई नहीं मिटा सकता, इसका भी अहद किया जा सकता है, कोई ताकत नहीं मिटा सकती। बस पहली जिम्मेदारी यह है
کہ لوگو جس طرح نماز کو ضروری جانتے ہو, لوگو جس طرح روزے کو ضروری سمجھتے ہو, زکوٰۃ نکالنا ضروری ہے, حج نکالنا ضروری ہے, حج کرنا ضروری ہے, اسی طرح لوگو اللہ کی شریعت کو جہاں تک ممکن ہو اپنی زندگی میں جاری کرنا ضروری ہے. ٹھیک ہے, ہندوستان کے حالات میں ہم حدود و قصاص جاری نہیں کر سکتے, ہمارے اندر اس کی استطاعت و طاقت نہیں ہے, لیکن ہم قانون نکاح, قانون طلاق, قانون فسخ, قانون وصیت, قانون ولایت, قانون وراثت وغیرہ دوسرے معاملات میں اللہ کی شریعت کو ہم اپنے اوپر جاری کرنے کی طاقت رکھتے ہیں. وہاں پر ہم کو جاری کرنا ہوگا. سنو لوگو, اللہ تعالیٰ نے ہم کو اتنے کا مکلف بنایا ہے جتنے کی ہمارے اندر طاقت ہو, اس میں کوتاہی کریں گے تو پکڑے جائیں گے. سیدنا امام بویتی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے عالم گزرے ہیں, فقہ شافعی کے بہت بڑے امام ہیں. جب خلافت عباسیہ کا زمانہ تھا, مسئلہ خلق قرآن پر ان کو قید کر دیا گیا جیل خانے میں, ان کے پیروں میں بیڑیاں تھیں. جب جمعہ کا دن آتا, جمعہ کی اذان کے وقت اپنے جیل خانے کی کوٹھری سے گھسٹتے گھسٹتے زمین پر نکلتے اور مین گیٹ تک جیل کے پہنچتے, سارا بدن لہو لہان ہو جاتا, خون سے بھر جاتا. جب جمعہ کی نماز پڑھ کے لوگ واپس آتے تو پھر یہ اسی طرح گھسٹتے گھسٹتے اپنی کوٹھری تک جاتے. لوگوں نے کہا, حضرت آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ آپ قید میں ہیں, آپ جمعہ کو جا نہیں سکتے, پھر کیوں آپ گیٹ تک اتنی تکلیف فرماتے ہیں؟ کہا کہ اور کچھ نہیں, اللہ تعالیٰ نے کہا ہے, اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الى ذکر اللہ. اے لوگوں, جب جمعہ کی اذان پڑے تو دوڑو اللہ کے ذکر کی طرف. میں اس بات سے ڈرتا ہوں کہ جہاں تک میں جا سکتا ہوں اگر وہاں تک نہیں گیا تو کہیں اللہ مجھ سے پوچھ نہ لے کہ بویتی, تجھ کو میں نے گیٹ تک جانے کی طاقت دی تھی, تو وہاں تک تو جاتا, آگے لے جانا نہ لے جانا میرا کام تھا, تو میں اللہ کو کیا جواب دوں؟ سیدنا امام بویتی کے اس واقعے سے, جو ایک نجی اور شخصی واقعہ ہے, ملی زندگی میں ہمارے اور آپ کے لیے عبرت کا ایک سامان موجود ہے. ملت اسلامیہ ہندیہ اگر یہ سوچ کر کے سب کچھ ہم نہیں کر سکتے, جو تھوڑا کر سکتے ہیں اس کو بھی چھوڑ دینے کو تیار ہوگی, تو یاد رکھو پورا دین تمہارے ہاتھ سے نکل جائے گا. لیکن جتنا بھر کرنے کی استطاعت تمہارے اندر ہے, جتنا بھر عمل کرنے کی طاقت تمہیں اس موجودہ حالات میں اللہ نے دی ہے, اتنے بھر احکام پر عمل کرنے کا فیصلہ کرو, انشاءاللہ خدا تعالی حالات کو بدلنے والا ہے. آگے کا نتیجہ ہمارے اور آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے. میرے بزرگوں اور دوستو, ہندوستان میں جدوجہد جو شریعت اسلامیہ کے تحفظ کی چل رہی ہے, اس جدوجہد کو کامیاب بنانے کے لیے آپ کو ہر کونے میں, چاہے آپ جہاں رہتے ہوں, اپنے حالات سے بے خبر نہیں رہنا چاہیے. مسائل کا صحیح شعور پیدا کرنا چاہیے, شرعی احکام لوگوں تک پہنچانا چاہیے, اور اپنے سماج کو صحیح اسلامی خطوط پر جاری کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. اگر ہم نے یہ سب کچھ کیا تو انشاءاللہ ہندوستان میں ہمارا اسلامی وجود باقی رہے گا اور کوئی سازش اسے مٹا نہیں سکے گی. اللہ ہم کو اور آپ کو حق اور خیر کی توفیق عطا فرمائے. آئیے دعا کر لیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم کما تحب وترضا عدد ما تحب وترضا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا اننا آمنا بك وبرسولك فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اعز الاسلام والمسلمين واذل الكفرة واليهود والنصارى والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا, انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا, انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. رب صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين, واخر دعوانا الحمد لله.